जनाब स्पीकर, इमरान खान साहब की मैं यहां एक शेयर करना चाहूंगी जो मेरी आखिरी मुलाकात उनसे हुई जब ये अदम एतमाद की तहरीक पेश हुई। उन्होंने मुझे बुलाया, मैं उनको मिलने गई बनी गाला में। प्राइम मिनिस्टर थे वो उस वक्त। मैं ये बात बाहर मीडिया के सामने भी कर सकती थी, मैं अपनी वीडियो बयान भी जारी कर सकती थी। यहां इसलिए कर रही हूं ताकि किसी के दिल में कोई शक ना रहे कि मैं यहां इस छत के नीचे खड़े होकर इस मौजूद ज़बान में झूठ बोलूं। शाह महमूद कुरैशी साहब, आमिर डोगर साहब, आसमा कदीर साहिबा मौजूद थे कि जो हमें आज इल्जाम लगा रहे और कह रहे हैं। मुझे इन्होंने कहा मैं आपको बिल्कुल मनन वो बात बता रही हूं जो मेरी इनसे वो आखिरी मीटिंग हुई। मैं उस वक्त तुर्की के दौरे से वापस आई थी। इन्होंने कहा आप अपोजिशन से राब्ते में हैं? मैंने कहा जी हूं। मुझे कहते हैं आप किस किस से मिली हैं? हमने सुना है फला फला ने आपको अप्रोच किया। मैंने इनसे कहा जी आपके पास शायद कम बंदों के नाम है, मुझे फला ने भी अप्रोच किया है। मैंने इनको झूठ नहीं बोला, मैंने इनको सच बताया। शाह महमूद कुरैशी साहब इस बात के गवाह हैं, आमिर डोगर इस बात का गवाह है। वो कर जाएं तो और बात है। फिर मैंने उनसे कहा, मैंने कहा मुझे आपसे बहुत शिकायत हैं। कहते हैं आपको जाती शिकायत है? मैंने कहा नहीं सर, जाती नहीं है, जाती होती तो जाती तो क्या है, किस लिए बैठी हूं। मुझे जब 4 साल गुजर गए हैं, मुझे अपने हल्के और बहुत, लेकिन इस टाइम मैं आपको मनोवन स्पीकर साहब वो बात बता रही हूं जो मेरे और उनके दरमियान बात हुई। मैंने कहा मैं इस टाइम, आप खान साहब इस टाइम नहीं है, आप मुश्किल में है कि मैं आपको शिकायतें सुनाऊं बैठ के। हाँ, लेकिन मैं अपोजिशन की हम ख्याल भी हूं, मैं उनसे मुलाकातें भी करती हूं और कोई जुर्म भी नहीं है क्योंकि आप सब लोग करते हैं, तो मेरा कोई जुर्म नहीं है। वोट की बात हुई। उन्होंने फरमाया कि अच्छा ठीक है, आपने हमें बताया सच। मैंने कहा नहीं, मैं आपको पूरा सच बता देती हूँ, शायद किसी आदमी में भी इतनी हिम्मत ना हो, मैं आपको बताती हूँ और शायद मैं आगे भी मिलूं। मैं आपसे नहीं करती। हाँ, मैं एक बात आपसे वादा करके जाती हूं क्योंकि मैं आपको वालिद साहब की तरह हमेशा आपकी इज्जत की है, अभी भी करती हूं, कि मैं वोट आपके खिलाफ कास्ट नहीं करूंगी। बेशक ये मेरा आईनी हक है, मैं कर भी सकती हूं, लेकिन ये अल्लाह ताला और उसके रसूल के करम से, मेरी माँ बाप की दुआओं से आप वसीला बने हैं और ये सीट मुझे आपने दी। आप मुझे हमेशा कहते हैं तुम्हारी मेहनत के नतीजे में तुम्हें ये हमने नवाजा है, जो बाद में हमें तोहफे सुना रहे थे। तो मैंने उनसे ये कहा कि मेरा ये वादा जरूर है कि मैं आपके खिलाफ वोट कास्ट नहीं करूंगी। ये मेरी उनसे बात हुई और मैं उठ के वहां से वापस आ गई। जनाब स्पीकर, मैं ये कहना चाहती हूं कि मैंने कौन सी खिलाफ वर्जी की कि मुझे आइन भी इसका हक देता है, कानून भी देता है, ज्यादा से ज्यादा क्या होता मैं नाअहल हो जाती। तो फिर वो झूठ बोलते हैं आके। मैं उनसे ये पूछना चाहती हूं कि ये जो हमें करोड़ों का इल्जाम लगा रहे हैं, साबित कर सकते हैं वो तो 4 साल में मियां नवाज शरीफ की चोरी साबित नहीं कर सके, जिनको वो कहते हैं शहादत बकर अकबर अब ये लेके आ रहे हैं, अब ये हो रहा है, अब ये एसेट रिकवरी यूनिट में पैसे आ रहे हैं, अब फलाने की टीटियां आ रही हैं, अब फलां के साथ ये हो गया। मुझे ये तो बताएं। फिर कहते हैं कि करप्शन, खुसरो बख्तियार पे कोई केस नहीं है, हाशिम जमा बख्त पे कोई केस नहीं है, सिप्तैन खान पे कोई केस नहीं था, अलीम खान पे कोई केस नहीं था जब ये थे उधर अलीम खान साहब। अभी मैं कितनों के नाम लूं जो नैब ज़दा इनकी आधी ज्यादा कैबिनेट थी, कितनों के नाम लूं जो इंपोर्टेड कैबिनेट बनाई इन्होंने। जनाब स्पीकर, इमरान खान साहब की मैं यहां एक शेयर करना चाहूंगी जो मेरी आखिरी मुलाकात उनसे हुई जब ये अदम एतमाद की तहरीक पेश हुई। उन्होंने मुझे बुलाया, मैं उनको मिलने गई बनी गाला में। प्राइम मिनिस्टर थे वो उस वक्त। मैं ये बात बाहर मीडिया के सामने भी कर सकती थी, मैं अपनी वीडियो बयान भी जारी कर सकती थी। यहां इसलिए कर रही हूं ताकि किसी के दिल में कोई शक ना रहे कि मैं यहां इस छत के नीचे खड़े होकर इस मौजूद ज़बान में झूठ बोलूं। शाह महमूद कुरैशी साहब, आमिर डोगर साहब, आसमा कदीर साहिबा मौजूद थे कि जो हमें आज इल्जाम लगा रहे और कह रहे हैं। मुझे इन्होंने कहा मैं आपको बिल्कुल मनन वो बात बता रही हूं जो मेरी इनसे वो आखिरी मीटिंग हुई। मैं उस वक्त तुर्की के दौरे से वापस आई थी। इन्होंने कहा आप अपोजिशन से राब्ते में हैं? मैंने कहा जी हूं। मुझे कहते हैं आप किस किस से मिली हैं? हमने सुना है फला फला ने आपको अप्रोच किया। मैंने इनसे कहा जी
آپ کے پاس شاید کم بندوں کے نام ہیں, مجھے فلاں نے بھی اپروچ کیا ہے. میں نے ان کو جھوٹ نہیں بولا, میں نے ان کو سچ بتایا. شاہ محمود قریشی صاحب اس بات کے گواہ ہیں, عامر ڈوگر اس بات کا گواہ ہے, وہ کر جائیں تو اور بات ہے. پھر میں نے ان سے کہا, میں نے کہا مجھے آپ سے بہت شکایات ہیں. کہتے ہیں آپ کو ذاتی شکایت ہے؟ میں نے کہا نہیں سر, ذاتی نہیں ہے, ذاتی ہوتی تو ذاتی تو کیا ہے, کس لیے بیٹھی ہوں. مجھے جب 4 سال گزر گئے ہیں, مجھے اپنے ہلکے اور بہت سے, لیکن اس ٹائم میں آپ کو منوان اسپیکر صاحب وہ بات بتا رہی ہوں جو میرے اور ان کے درمیان بات ہوئی. میں نے کہا میں اس ٹائم, آپ خان صاحب اس ٹائم نہیں ہے, آپ مشکل میں ہیں کہ میں آپ کو شکایتیں سناؤں بیٹھ کے. ہاں لیکن میں اپوزیشن کی ہم خیال بھی ہوں, میں ان سے ملاقاتیں بھی کرتی ہوں, اور کوئی جرم بھی نہیں ہے کیونکہ آپ سب لوگ کرتے ہیں, تو میرا کوئی جرم نہیں ہے. ووٹ کی بات ہوئی, انہوں نے فرمایا کہ اچھا ٹھیک ہے آپ نے ہمیں بتایا سچ. میں نے کہا نہیں, میں آپ کو پورا سچ بتا دیتی ہوں, شاید کسی آدمی میں بھی اتنی ہمت نہ ہو, میں آپ کو بتاتی ہوں, اور شاید میں آگے بھی ملوں, میں آپ سے نہیں کرتی. ہاں میں ایک بات آپ سے وعدہ کر کے جاتی ہوں, کیونکہ میں آپ کو والد صاحب کی طرح ہمیشہ آپ کی عزت کی ہے, ابھی بھی کرتی ہوں, کہ میں ووٹ آپ کے خلاف کاسٹ نہیں کروں گی. بے شک یہ میرا آئینی حق ہے, میں کر بھی سکتی ہوں, لیکن یہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کے کرم سے, میری ماں باپ کی دعاؤں سے آپ وسیلہ بنے ہیں, اور یہ سیٹ مجھے آپ نے دی. آپ مجھے ہمیشہ کہتے ہیں تمہاری محنت کے نتیجے میں تمہیں یہ ہم نے نوازا ہے, جو بعد میں ہمیں تحفے سنا رہے تھے. تو میں نے ان سے یہ کہا کہ میرا یہ وعدہ ضرور ہے کہ میں آپ کے خلاف ووٹ کاسٹ نہیں کروں گی. یہ میری ان سے بات ہوئی اور میں اٹھ کے وہاں سے واپس آ گئی. جناب اسپیکر, میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں نے کون سی خلاف ورزی کی کہ مجھے آئین بھی اس کا حق دیتا ہے, قانون بھی دیتا ہے, زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا میں نااہل ہو جاتی. تو پھر وہ جھوٹ بولتے ہیں آ کے. میں ان سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ یہ جو ہمیں کروڑوں کا الزام لگا رہے ہیں, ثابت کر سکتے ہیں وہ تو 4 سال میں میاں نواز شریف کی چوری ثابت نہیں کر سکے, جن کو وہ کہتے ہیں شہزاد اکبر اب یہ لے کے آ رہے ہیں, اب یہ ہو رہا ہے, اب یہ ایسٹ ریکوری یونٹ میں پیسے آ رہے ہیں, اب فلانے کی ٹیٹیاں آ رہی ہیں, اب فلاں کے ساتھ یہ ہو گیا. مجھے یہ تو بتائیں. پھر کہتے ہیں کہ کرپشن, خسرو بختیار پہ کوئی کیس نہیں ہے, ہاشم جمعہ بخت پہ کوئی کیس نہیں ہے, سبطین خان پہ کوئی کیس نہیں تھا, علیم خان پہ کوئی کیس نہیں تھا جب یہ تھے ادھر علیم خان صاحب. ابھی میں کتنوں کے نام لوں جو نیب زدہ ان کی آدھی زیادہ کیبنٹ تھی, کتنوں کے نام لوں جو امپورٹڈ کیبنٹ بنائی انہوں نے. جناب اسپیکر, میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں نے کون سی خلاف ورزی کی کہ مجھے آئین بھی اس کا حق دیتا ہے, قانون بھی دیتا ہے, زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا میں نااہل ہو جاتی. تو پھر وہ جھوٹ بولتے ہیں آ کے. میں ان سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ یہ جو ہمیں کروڑوں کا الزام لگا رہے ہیں, ثابت کر سکتے ہیں وہ تو 4 سال میں میاں نواز شریف کی چوری ثابت نہیں کر سکے, جن کو وہ کہتے ہیں شہزاد اکبر اب یہ لے کے آ رہے ہیں, اب یہ ہو رہا ہے, اب یہ ایسٹ ریکوری یونٹ میں پیسے آ رہے ہیں, اب فلانے کی ٹیٹیاں آ رہی ہیں, اب فلاں کے ساتھ یہ ہو گیا. مجھے یہ تو بتائیں. پھر کہتے ہیں کہ کرپشن, خسرو بختیار پہ کوئی کیس نہیں ہے, ہاشم جمعہ بخت پہ کوئی کیس نہیں ہے, سبطین خان پہ کوئی کیس نہیں تھا, علیم خان پہ کوئی کیس نہیں تھا جب یہ تھے ادھر علیم خان صاحب. ابھی میں کتنوں کے نام لوں جو نیب زدہ ان کی آدھی زیادہ کیبنٹ تھی, کتنوں کے نام لوں جو امپورٹڈ کیبنٹ بنائی انہوں نے.